रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी मुफ्ताखन लिज़िक्रिही इबादिल्लाह इज़्ज़तिही व अज़मतिही बिजूदिहिल्लज़ी खलक़ा वल खलाइक़ जिन्न वल इंस सय्यदुल अरब वल अजम क़ीला फ़ी शानिही मक्कीयुल मदनीयुल हाशमीयुल क़रशीयुल सय्यदुल अबिल क़ासिम मुहम्मद अस्सलातु वस्सलामु अला आलिहि तय्यबीन ताहिरीन अल मासूमीन अल मज़लूमीन अल मुंतजबीन अल मुस्तख़िबीन अला लानतुल्लाहि कौम ज़ालिमीन अल मुनाफ़िक़ीन अल मुशरिक़ीन अल मुक़स्सिरीन अल विलायत अम्मा बअद फ़क़द क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़ी कलामिहिल मजीद वल फ़ुरक़ानिहिल हमीद व क़ौलिहिल हक़ बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम ला यमलिकून शफ़ाअता इल्ला मन इत्तख़ज़ा इंदल रहमान अहदा। सलावत पढ़ दीजिएगा। दरूद इस अंदाज से पढ़िए कि मेरा भी कुछ पढ़ने को दिल चाहे। किबला तवज्जो है। ग़ालिबन आज 6 मुहर्रम है, 7वीं मजलिस। घबराए हुए तो नहीं, परेशान तो नहीं है? मेरा साथ दीजिएगा थोड़ा थोड़ा। कोई मालिक शिफात नहीं हो सकता सिवाय उनके जिन्होंने रहमान से अहद ले रखा है। कल हमने गुफ्तगू छोड़ी थी इस जगह पे कि उस हुसैन को सलाम, यही छोड़ी थी ना हमने गुफ्तगू। उस हुसैन को सलाम जिसकी जद का नाम सूरज है, और उस हुसैन को सलाम जिसके बाप का नाम चांद है। व शम्स व ज़ुहाहा वल क़मर इज़ा तलाहा, सूरज के आगे चलने की कसम और बिला फसल उसके पीछे चलने वाले चांद की कसम। यहां सूरज से मुराद मोहम्मद मुस्तफ़ा हैं और चांद से मुराद अली इब्न अबी तालिब सरकार हैं। और मुसलसल गुफ्तगू में हम यही कहे जा रहे हैं कि खुदा का इस्म आले मोहम्मद का इस्म इश्तराक कुल है। घबराइएगा, मेरा साथ थोड़ा सा दीजिएगा, थोड़ा सा मेरा साथ दीजिएगा कि आले मोहम्मद का इस्म और खुदा का इस्म, मैं इसलिए आहिस्ता आहिस्ता गुजर रहा हूं कि मजमा भी आ रहा है, ठीक है, ताकि वो साथ मिल जाए तो मजलिस का और भरपूर इजाफा हो सके और लुत्फ अंदोज हो सके। आले मोहम्मद का इस्म और खुदा का इस्म इश्तराक है। आले मोहम्मद का जो इस्म है असल में वही इस्म इलाही है। अल्लाह का जो इस्म है वो आले मोहम्मद का नाम है। आले मोहम्मद की जो सिफतें हैं असल में वो अल्लाह की सिफात है। तवज्जो कीजिएगा किबला ज़ीदान मोहतरम। और ये ज़बान रिसालत एक है, एक रसूल है, एक ही ज़बान है। रिसाले रसूल की जो ज़बान है, वल नज्म इज़ा हवा मा ज़ल्ला साहिबुकुम व मा गवा व मा यंतिक़ु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वह्युन यूहा। मेरा हबीब नहीं बोलता, मुसलसल गुफ्तगू सी पे चल रही है कि मेरा हबीब नहीं बोलता जब तक कि वही ना आ जाए। अगर आप तक आवाज आ रही है तो बुलंदतर सलावत भेज दीजिएगा मोहम्मद वाले मोहम्मद के साथ। मेरा हबीब मेरा इश्तराक कुल है। ऐ हबीब अन युफ़र्रिक़ु बैन अल्लाह व रसूल, तुम में और मुझ में कोई फर्क नहीं है। जो तू है वो मैं हूं। तेरी जबान से तूने कभी कलाम किया ही नहीं। यही मुसलसल हमारी गुफ्तगू चल रही है। तूने अपनी जबान से कभी भी कलाम नहीं किया। हत्ता कि जब तुम किसी को पत्थर भी मारते हो तो तुम नहीं मारते, मैं मारता हूं। हजूर बात यह है कि इस वक्त मेरा छोटा भाई ऑपरेशन थिएटर में, उसका ऑपरेशन हो रहा है, उसके सर का एक्सीडेंट हो चुका है उसका,
میں اس بیماری کو اپنے اوپر طاری نہیں کروں گا، کیونکہ ذکر آل محمد افضل ہے، اس ذکر کے صدقے مولا اس کو شفا دے گا۔ آپ میرے ساتھ تھوڑا بولتے رہیے تاکہ مجھے احساس ہو کہ وہ ویسے ہی ہے جیسے میں چھوڑ کے آیا تھا، ٹھیک ہے؟ میرا حبیب نہیں بولتا جب تک کہ وہی نہ آئے، وَمَا يَنْطِقُ عَنِ الْهَوَىٰ إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيٌ يُوحَىٰ، نہیں بولتا۔ نطق کسے کہتے ہیں؟ نطق عربی میں نہیں، یہ غلط ترجمہ پہنچا ہے۔ نطق کلام کو نہیں کہتے، نطق بولنے کو نہیں کہتے۔ بچہ جب دنیا میں آتا ہے پہلی جو اواں کرتا ہے، عربی میں اواں کو بھی نطق کہتے ہیں۔ آپ توجہ کیجئے گا کہ میرا حبیب اگر بظاہراً بچپن میں اواں بھی کرتا ہے تو وہ بغیر وہی نہیں کرتا، 40 سال بعد والا نبی اور ہے۔ توجہ کیجئے گا، جزان محترم میں ساتھ تھوڑا دیجئے گا۔ میرا حبیب اس وقت سے نبی ہے جب وقت کی قید و بندش نہیں تھی۔ حبیب تم نہیں بولتے جب تک کہ میں نہ چاہوں۔ حضور اب نبی اور امت سے خطاب کس نے کرنا ہے؟ اللہ نے۔ حضور اس میں میری غلطی نہیں ہے کہ قرآن پڑھا ہے، پڑھا نہیں، یہ تو پڑھنا چاہیے نا، اس میں تدبر کرنا ہے۔ قرآن کسی کی جاگیر نہیں ہے، قرآن واضح کہہ رہا ہے اس میں تدبر کرو، اس میں تفکر کرو۔ توجہ ہے یا نہیں ہے؟ قرآن تتمہ ہے دو چیزوں کا، توجہ کیجئے گا عزیزان محترم، اور یہ 1 سال کی محنت میں 2 منٹ میں دے رہا ہوں۔ قرآن تتمہ ہے 2 چیزوں کا۔ جو آیتیں کل سے شروع ہوئی ہیں اس سے مراد امت ہے۔ یا میرے اللہ میں کیا کروں آپ لوگوں کا۔ اور جو آیتیں کل سے شروع نہیں ہوئی اس سے مراد مخصوص انبیاء۔ اللہ جب بھی کل سے خطاب کرتا ہے تو یہ کہتا ہے حبیب قل هو اللہ احد، حبیب تم نہیں کہہ رہے، ان کو کہہ دو کہ اللہ کہہ رہا ہے کہ میں ایک ہوں۔ حبیب کہہ دے قل اعوذ رب الفلق، حبیب کہہ دو اللہ نے کہہ رہا ہے، تم نہیں کہہ رہے۔ یہ تمہید آہستہ گزرے گی عزیزان محترم، میرا ساتھ دیجیے گا۔ آپ کو سیدہ کا واسطہ، کیونکہ آج جو میں نے پڑھنا ہے بڑا عجیب و غریب پڑھنا ہے، ٹھیک ہے؟ قل، جب قل آ جائے تو اس کا مطلب امت ہے، محمد نہیں ہے۔ قل یا ایھا الکافرون، حبیب تم نہیں کہہ رہے، اللہ کہہ رہا ہے، ان سے کہہ دو۔ قل لا اسألکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربى، حبیب یہ تم نہیں کہہ رہے، اللہ کہہ رہا ہے کہ ان سے مودت کرو جو میرے قریبی ہیں۔ توجہ نہیں کرتے محترم، یہ اللہ کہہ رہا ہے۔ جہاں قل آئے گا، جہاں قل نہیں آئے گا اس سے مراد محمد ہے۔ انا انزلناہ، تم پہ نازل کیا، انا اعطیناک، تم پہ نازل کیا، یا ایھا النبی، تم نبی، یا ایھا الرسول، تم رسول، یا ایھا النبی، تم نبی، طٰہٰ تم، مزمل تم، یاسین تم۔ جہاں قل نہیں وہاں محمد، جہاں قل ہے اس سے مراد اللہ ہے۔ سر اٹھاؤ حلالیوں، توجہ کیجئے گا۔ جہاں قل آئے، قل حبیب تم نہیں کہہ رہے، اللہ کہہ رہا ہے۔ میں کیا کروں قبلہ، توجہ نہیں کر رہے، حبیب تم نہیں کہہ رہے، یہ اللہ کہہ رہا ہے۔ قل، اللہ کہہ رہا ہے، تم نہیں کہہ رہے، اللہ کہہ رہا ہے۔ قل کہہ دو، میں بار بار اس لیے کہہ رہا ہوں کہ آپ کے اذہان میری طرف متوجہ ہو جائیں۔ قل، اللہ کہہ رہا ہے، تم نہیں کہہ رہے۔ قل تعالوا ندعو ابنانا وابناکم ونساءنا ونساءکم وانفسنا وانفسکم، حبیب تم نہیں، اللہ کہہ رہا ہے، ان کو کہو کہ میں اپنے بیٹے لاتا ہوں۔ یا میرے اللہ، توجہ نہیں کیجیے، بہت توجہ کیجیے گا۔ اللہ کہہ رہا ہے کہ تم اپنے بیٹے لاؤ، اللہ کہہ رہا ہے میں اپنے بیٹے لاتا ہوں، اللہ کہہ رہا ہے تم اپنی عورتیں لاؤ، اللہ کہہ رہا ہے میں اپنی عورتیں لاتا ہوں، اللہ کہہ رہا ہے تم اپنے نفس لاؤ، اللہ کہہ رہا ہے میں اپنے نفس لاتا ہوں، اور جو جھوٹا ہوگا اس پہ اللہ کی لعنت ہے۔ ہائے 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 میرے اللہ، توجہ نہیں کی عزیزان محترم۔
ہاں میں بغیر روایت کے بات نہیں کروں گا. دو باتیں ہیں, دو باتیں. اگر مانا جائے کہ اللہ کا بیٹا ہے, اللہ کی عورت ہے, کافر. اور نہ مانا جائے, آیت غلط, تو ماننا پڑے گا. تیسری صورت ایک اور ہے. آیت اللہ ہلی لکھتے ہیں کہ یا پھر کوئی ایسی ہستی ہے جس کے بیٹوں کو اللہ اپنے بیٹے کہہ رہا ہے. میرے اللہ, اب توجہ نہیں کرتے عزیزان محترم. اگر یہاں کہیں مفاتیح جنان پڑی ہے, ابھی ممبر پہ لے آئے, توجہ ہے یا نہیں ہے؟ صفحہ میں نہیں بتاؤں گا, کوئی آئے گا تو دکھاؤں گا, وگرنہ ایسے نہیں. حضور ہو سکتا ہے کل کو خود پڑھ دے, میرا نام ہی نہ لے. یہ تو ساری محنتوں کے ثمر ہیں, راتیں کالی کو کالی کی ہیں. یہ میدان مباہلہ آ گیا, توجہ ہے یا نہیں؟ 5 منٹ آپ سے تمہید ہے اور تتمتاً آپ کے سامنے بات شروع ہو جائے گی. ابھی مجلس کو 5 منٹ ہے شروع ہونے میں, ابھی مجلس شروع نہیں ہوئی, ٹھیک ہے نا حضور؟ اہل نجران کا دعویٰ ہے کہ عیسیٰ اللہ کا بیٹا ہے. محمد جاتے ہیں, قرآن کی آیتیں پڑھی, انہوں نے کہا محمد ہم تمہیں نبی نہیں مانتے, تم آیتیں لے کے آ رہے ہو, ہم تو تمہارے قرآن کو بھی نہیں مانتے, عیسیٰ اللہ کا بیٹا تھا, ہے, رہے گا. ایسے ہی ہے نا مخدوم صاحب؟ محمد مصطفیٰ نے ان کو لاکھ سمجھایا, منوایا, نہیں مانے, نہ محمد کو مانا نہ قرآن کو مانا. اللہ نے کہا حبیب جہاں میرا قرآن کام نہ آئے, جہاں میرا قرآن کام نہیں آئے, ان کو لے جاؤ. اب مباہلہ میں گئی کتنی ہستیاں؟ 5. اور کہتے ہیں کہ انہوں نے 5 کو دیکھا تو ہار گئے. نا مخدوم صاحب, یہ مقدس زری کی قسم ہے, نجران محمد کی تو نفی کر چکے ہیں. میں کیا کروں آپ لوگوں کا. علی کو جو جانتے تھے, حسنین کے جوہر معجزات بھی دیکھ رکھے ہیں, ان میں کوئی ایسا ہے جسے انہوں نے پہلے دیکھا نہیں. میرے اللہ, میں دیکھو میں کیا کر رہا ہوں میں عزیزان محترم. یہ اسرار کے بلندیاں ہیں, آپ سمجھے نہ سمجھے مجھے اس سے نہیں ہے, میرا کام ہے میسیج دینا. آج میں آپ سے داد نہیں مانگوں گا, آپ بے فکر رہیے, ٹھیک ہے؟ جس کا دل چاہے دے سکتا ہے, جس کا دل چاہے نہ دے, میرا کام ہے آج چلنا, ٹھیک ہے؟ مباہلہ انسان کے علم کی حد آخر کا نام ہے. جہاں بات بس ختم ہو جائے اس کا نام مباہلہ ہے. انہوں نے فوراً ہی نہیں مان لیا تھا. وہاں جناب سیدہ نے ایک خطبہ دیا. قبلہ توجہ کیجئے گا, بات ہے کہ عیسیٰ اللہ کا بیٹا ہے. جناب سیدہ کہتی, قرآن کیا ہے, سورج کے آگے چلنے کی قسم, اس سے مراد محمد ہے, سورہ مدثر, چاند کے پیچھے چلنے کی قسم, درمیان میں رات کے چلنے کی قسم, آگے محمد, ادھر علی, درمیان میں بطول, بی بی حجاب میں ہے, سامنے اہل نجران ہیں. میں کہہ رہا ہوں توجہ کیجئے گا, داد نہیں مانگوں گا, بے فکر رہیں, ٹھیک ہے نا؟ کہا نا بابا پیچھے ہو جائیے, مولا آپ بھی پیچھے ہو جائیے, اے حسنین بیٹھو تم بھی پیچھے ہو جاؤ, کیونکہ انت حجت الدنیا, تم ہو دنیا کی حجت, میں ہوں تمہاری حجت. قبلہ توجہ کیجئے گا, داد تو آج مانگنی نہیں ہے نا میں نے, بہت توجہ کیجئے گا. اس وقت سیدہ نے ایک خطبہ دیا, اور حضور جب انسان حد کفر کی منزل پہ پہنچا ہو تو مشاہدہ چاہتا ہے. زیر زبر شد مد راوی روایت کے رت عبارت کتاب مؤلف مورخ راوی 12 کا میں ضامن ہوں, آپ پریشان نہیں ہو جائیے گا. چھوٹے سے لے کے بڑے تک کو میں سنبھال لوں گا, آپ جانے میں جانوں, آپ میری طرف سے دیکھیے گا, ٹھیک ہے؟ ہاں سمجھ گئے آپ, کیونکہ بہن بھی تو ہے نا مجھ پہ کہ زبان یوں یوں نہیں چلانی, ٹھیک ہے؟ اس وقت سیدہ نے خطبہ دیا, یا اہل النجران الا حجاب اللہ ہو بکنت کنزا مخفیاتہ فی حجاب العیسیٰ یا بنا مریم لا تخصفہ فی الدنیا مشرقین والمغربین هذا الحسن والحسین وابنہ محمد وتزوجت علی بن ابی طالب یا عیسیٰ بکلمۃ ترکت
शजाअतिही फी दुनिया वल समावातिही हुवल मलाइकतु बिअम्रि रब्बिका हुव तंज़ुलुल शम्सु वल क़मर ही नजुम कवाकिबा। ऐ अहले नजरान, तुम किस ईसा को अल्लाह का बेटा कहते हो? अरे वो तो मेरे हसनैन की जूती जैसा नहीं है। वो ईसा तो मेरे हसनैन की नालैन जैसा नहीं है, क्योंकि ईसा मेरे शोहर के शागिर्द की अता है। मैंने आपको कहा था आज मैंने पढ़ना ही पढ़ना, चाहे कोई बोले ना बोले, ठीक है। और आज मैंने इंजेक्शन बड़ा ही देना और ये बड़ा हो गया है, ठीक है। ईसा मेरे शोहर के शागिर्द की अता है। या ईसा या बना मरियमा, और अगर तुम कहो तो ईसा आके बताए कि मैं कौन हूं। तवज्जो कीजिएगा, मैं क्या करूं आप लोगों का, क्योंकि आप लोग ये सुनने के आदी नहीं हैं, क्योंकि अभी तो मेरी मजलिस शुरू हुई है, बाकी मजलिसें आपकी वजह से थी। अब जो मजलिस पढ़ रहा हूं ये मैं ये पढ़ता हूं, आज मैं आपको बता रहा हूं कि मैं ये पढ़ता हूं पूरे पाकिस्तान में, जो मैंने जिक्र शुरू किया है ना, मैं ऐसी चीजें पढ़ता हूं। ईसा अगर तुम कहो तो ईसा बताए आके कि मैं कौन हूं। अहले नजरान ने मुस्कुरा के कहा ये हो ही नहीं सकता कि ईसा है। उस वक्त सैयदा ने आसमान की तरफ देख के कहा या मरियमा कुम बिइज़्नि रब्बी, ऐ मरियम आज तेरा रब तुम्हें जमीन पर नाजिल होने का हुक्म दे रहा है। मरियम नीचे नाजिल होती हैं, ईसा नाजिल होते हैं, मगर ईसा ने ला युमस्सुहु, फातिमा को मस नहीं किया, नजरें झुका के पीछे खड़ा रहा है। मरियम करीब आती है, मुख्तसर कर दिया, मरियम करीब आके कहती हैं कि अहले नजरान सदक़त फातिमा, ये हिजाब अल्लाह है, मेरा बेटा खुदा का बेटा नहीं है, अब्दुल्ला ये अल्लाह का अब्द है, अगर कोई बेटे होते तो ये होते। तवज्जो कीजिएगा, अगर कोई खुदा के बेटे, कुरान की आयत भी है कि अगर मेरा कोई बेटा होता तो मोहम्मद होता, अगर कोई बेटे होते तो ये होते, मगर ये आल है। मौला क्या फरमाते? मौला फरमाते जब भी तुम कब्र हुसैन पे जाओ, जब भी जाओ कब्र हुसैन पे, तो इमाम हुसैन की तुरबत पे हाथ रख के कहा करो अस्सलामु अलैका या आल अल्लाह। मुफातिहुल जलाल में ये जुमले हैं, सलाम उस हुसैन पे जो अल्लाह की आल है। हुसैन अल्लाह की आल है। जब तुम हसन की जरी पे जाओ तो कहो सलाम अलैका या आल अल्लाह, सलाम उस हसन पे जो अल्लाह की आल है। यहां अल्लाह से मुराद अल्लाह नहीं है, या अल्लाह से मुराद हिजाब अल्लाह है, या अल्लाह से मुराद जनाब फातिमा है जिसमें खुदा छुपा है, जिसमें खुदा मख्फी है। सलावत पढ़ दीजिएगा मोहम्मद वाले मोहम्मद। तो हसन हुसैन खुदा की आल हैं। फ़कुल तालू नदु अबनाना व अबनाकुम व निसाना व निसाकुम व अनफुसना व अनफुसकुम सुम्मा नब्तहिल फनजअल लानतुल्लाहि अलल कौमिल काज़िबीन। हार गए। सैयदा की ताज़ीम की, गैर मुस्लिम थे, सैयदा को ज्यादा देर खड़ा नहीं रखा। तवज्जो नहीं कर रहे मोहतरम, गैर मुस्लिम थे ना, ज्यादा देर खड़ा नहीं रखा, ताजीम की और कहा कि आप बीबी जा सकती हैं। जो ही वापस आते हैं आयत आती है शुक्रन, ऐ फातिमा खुदा तुम्हारा शुक्र करता है, सअय्युकुम मशकूरा, मैं तुम्हारा मशकूर हूं। अच्छा इस लफ्ज मशकूर पर रहिएगा, और अगर इजाजत दे तो मजलिस सब शुरू की जाए, ठीक है। इस सअय्युकुम मशकूर पर रहिएगा। एक खत आता है दो बादशाहों के पास, एक का नाम अली है, एक अमीर शाम। उस बादशाह के पास कुछ तस्वीर थी, तवज्जो है या नहीं है, ठीक है ना। जो आपने सुना है मैं वो नहीं बता रही, नहीं बाती है कोई, ठीक है। जो ही वो तस्वीर उसके पास है, वो परेशान है कि ये तस्वीर किन की है। तो उस अमीर शाम ने यजीद को भेजा, ऐसे ही है ना, और अली ने इमाम हसन को भेजा कि जाओ, उस मिस्र के बादशाह ने बुलाया है। तस्वीर कमरे में रख दी, पहले यजीद को लेके गया कि यजीद बताओ ये तस्वीर किन की है, अगर तुम बता दोगे तो तुम्हारे बाप के हाथ पे बैयत कर लूंगा। यजीद को उन तस्वीर की तो दूर की बात, उसे तो अपने बाप का नहीं पता कि मेरा बाप कौन है।
اسے نہیں معلوم. اس نے کہا نہیں مجھے نہیں معلوم یہ تصاویر کن کی ہیں. اب امام حسن سرکار کو اندر لے کے جاتا ہے, کہتا آپ بتائیے تصاویر کن کی ہیں. امام نے کہا کہ ہم وہ ہیں ہی نہیں جو کمروں میں گفتگو کرتے ہیں, ہمارا تعلق ہے ہم ممبر سے کلام کرتے ہیں, ہم ممبر سے گفتگو کرتے ہیں. یہ تصاویر بھرے مجمع میں لے کے آؤ, ہم پھر بتائیں گے کہ یہ تصاویر کن کی ہیں. معصوم فرماتے ہیں کہ تصاویر 7 لا کے رکھی گئی. سائیوں کو مشکورہ لفظ ذہن میں رکھیے گا, ٹھیک ہے نا. جو یہ 7 تصاویر لا کے رکھ دی, یوں ہی مجمع سمون بیٹھا ہے وہاں پہ, ٹھیک ہے. اسی طرح امام حسن نے کہا اے بادشاہ اب تمہارے اوپر ہے, تم بتاؤ میں ان تصاویر کا تعارف کرواؤں یا یہ تصاویر میرا تعارف کروائیں. ٹھیک ہے نا عزیزان محترم, جلدی جلدی گزرنا ہے, آپ بولے نہ بولے کوئی بات نہیں. بادشاہ حیران ہو کے کہتا ہے کہ ٹھیک ہے ان تصاویر کو کہ تمہارا تعارف کروائیں. امام نے پہلی تصویر کی طرف اشارہ کیا, قم بولو. قبلہ توجہ کیجئے گا عزیزان محترم. مولانا نے کہا قم بولو. وہ تصویر بولتی ہے انا آدم. قبلہ توجہ کیجئے گا, کوئی بات نہیں, اس کو انا آدم ہوں, میں آدم ہوں. ھذا حسن بن علی وخلقت بیدی, میں آدم ہوں اور یہ حسن ہے, اس کے باپ نے مجھے بڑے پیار سے تخلیق کیا ہے. میں آدم ہوں اور یہ حسن ہے اور اس کے باپ کا نام علی ہے اور وہ ابو تراب ہے. پھر مولا نے دوسری تصویر کی طرف اشارہ کیا, بولو. بے جان تصاویر ہے نا, وہ بھی بولتی ہے کہ انا نو, میں نو ہوں. ھذا حسن امام الدنیا, یہ حسن دنیا کا امام ہے. قبلہ توجہ کیجئے گا. ہو باب علی ابن ابی طالب عینان سفینتہ, اور اس کا باپ وہ ہے جس کی آنکھوں نے میری کشتی کو اپنے حصار میں رکھا تھا. قبلہ توجہ کیجئے گا عزیزان محترم. اور کہا کہ یہ تیسری تصویر کو حکم دیا کہ بولو. اس نے کہا میں ابراہیم ہوں اور یہ حسن مولا ہے, اس کے باپ کی آمد کے لیے میں نے ایک گھر بنایا ہے جسے کعبہ کہتے ہیں. میں بڑی جلدی گزر رہا ہوں, توجہ قبلہ کیجئے گا, آج تو وقت بھی نہیں گزر رہا نا, ٹھیک ہے نا. وہ کعبہ بنایا ہے, میں نے اس کے باپ کے لیے کعبہ بنایا ہے. کرتے کرتے ایک تصویر رہ گئی, اس کو نہیں کہا حسن نے بولو. حسن خود چل کے جاتے ہیں, تصویر کا بوسہ لیتے ہیں. قبلہ توجہ کیجئے گا عزیزان محترم. بادشاہ نے کہا یہ کس کی تصویر ہے؟ کہا یہ میرے نانا کی تصویر ہے, جو اس کے دل میں رہتا ہے جس کا دل ہی نہیں ہے. توجہ کیجئے گا. اور میرا نانا مجھ سے تصویروں سے کلام نہیں کرتا, وہ اس بے دل سے کلام کرتا ہے. جاگنا عزیزان محترم, میری بھی تھکن دور ہو کر دیجئے. اب میں کہہ رہا ہوں کہ میرے ساتھ تھوڑا بول لیں تاکہ میرا دل چاہے کہ میں کچھ پڑھ لوں. توجہ ہے یا نہیں ہے؟ بادشاہ نے کہا کہ اے حسن, ایک تصویر کو چھوڑ کے یہ جو 5-6 تصاویر ہیں یہ بے جان ہیں, یہ بے زبان ہیں, یہ تم سے کلام کیسے کر رہی ہیں؟ امام نے کہا کہ ھذا یصور الوجود الظاہرہ, ارے یہ تو ظاہری وجود رکھتے ہیں, میرے ساتھ تو وہ بولتا ہے جو وجود بھی نہیں رکھتا. میرے ساتھ تو وہ کلام کرتا ہے جو زبان ہی نہیں رکھتا, میرے ساتھ تو وہ کلام کرتا ہے جو وجود سے بالا تر ہے, کیونکہ میں حسن ہوں. قبلہ توجہ نہیں کرتے جانے محترم, حسن ہوں میں, اور اے بادشاہ تم مجھے جانتے ہی نہیں کہ میں کون ہوں. قبلہ توجہ ہے یا نہیں ہے؟ اس نے کہا کہ میں یہی تو پوچھنا ہے کہ آپ کون ہیں, کیونکہ 2 بندوں کی تعریفیں آئی ہیں, ایک اس کا باپ ہے, ایک آپ کا باپ ہے. آپ دونوں ہی سے تو پتہ کرنا ہے کہ حق کون ہے, باطل کون ہے. تو امام نے کہا ابھی تک پتہ نہیں چلا کہ حق کون اور باطل کون ہے. بابا بولیے, مخدوم شاہ جی بول لیجئے, ٹھیک ہے نا. ابھی بھی پتہ نہیں چلا, کہا ہاں معلوم پتہ چل گیا. اب امام کہتے ہیں جی, اب امام کہتے ہیں کہ سن, وہ کھڑا ہے, یزید کھڑا ہے. امام نے کہا سن, میں وہ ہوں
ला युमस्सुहुल अजसामिही, हम जब दुनिया में आते हैं तो हमारे आने का सबब जिस्मों का मिलना नहीं होता। हाय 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 मेरे अल्लाह, तवज्जो नहीं कीजिए मोहतरम। हम जब आते हैं तो इन्नमा युरिदुल्लाहु लियुज़हिबानकुमुर रिज्सा अहलल बैत व युतहहिरकुम तत्हीर, हम पाक होते हैं। और वला अरहामुहुल फिल, हम रहमों से नहीं आते। किबला तवज्जो कीजिएगा जीजान मोहतरम। बेतंजीलन होवल काबाती, अगर हम जिस जगह आए और वो जगह नजीस हो तो काबा नजीस होता है। हम जहां आए वो सजदागाह बन जाती है। कीजिएगा जीजान मोहतरम, हम जिस जगह आ जाते हैं वो जगह सजदागाह बन जाती है। और सुन, मैं वो हूं, किबला आप तवज्जो नहीं कर रहे हैं, मैं वो हूं जिसके बाप का नाम अली है, मैं वो हूं कि जिसकी मां का नाम बतूल है। ला यमस्सहु अलियन फिल बतूला, जिन्होंने कभी एक दूसरे को छुआ ही नहीं है। तवज्जो नहीं कर दीदार मोहतरम, अली और फातिमा ने कभी एक दूसरे को छुआ नहीं। तो हसन दुनिया में आता है और जिसको तूने बुलाया है, जब इसका बाप दुनिया में आता है तो इसकी चार पाई के गिर्द 6 आदमी खड़े होके ये दावा करते हैं, ये तो मेरा है, ये तो मेरा है, ये तो मेरा है। अरे शाह जी, इतना तो चलता ही है, ठीक है, इतना चलता है, कोई बात नहीं। ये अंदर की घबराए हुए तो नहीं है? घबरा गए, मुझे पता है। हालांकि आपसे ज्यादा मैं परेशान हूं। मैं अपने अंदर 2 जंगें लड़ रहा हूं, पता है कौन कौन सी? एक भाई की, एक मुकस्सिर की। और मैं कह रहा हूं मौला मुकस्सिर से जीत जाऊं, भाई की खैर है, मगर फिर भी क्या करूं, इंसान हूं, तवज्जो है या नहीं है? अब कहां पहुंचे थे हम? अल्लाह ना करे हम चारपाई पे पहुंचे, ठीक है? हम क्यों चारपाइयों पे पहुंचे? चारपाई पे वो पहुंचे जिनके 6 होते हैं, ठीक है ना दीदान मोहतरम? मैं वो हूं जो बतूल का बेटा हूं, तवज्जो। और सुन बादशाह, मैं वो हूं कि जोहर में, असर में, जोहर में जब दुनिया में आता हूं तो असर मैं और मेरी मां मुसल्ले पे होते हैं। तो तवज्जो नहीं करते मोहतरम, मैं और मेरी मां मुसल्ले पे होते हैं। और जब ये आते हैं तो इनको इदराक ही नहीं होता कि ये कौन है। होवा यतकब्बुल हसन होवल फुला, फुला कह दिया, देख ले, मैंने नाम नहीं लिया। तू हसन का इनसे मुकाबला करवाता है, केवला तवज्जो नहीं कर। अना शजरा तैयबा, मैं शजरा तैयबा हूं, हाज़िही शजरतुल खबीसा। हाय मेरे अल्लाह, तवज्जो नहीं कर रहे, ये शजरा खबीसा है। और कितना खबीस है कि वो सुन रहा है, बोल नहीं सकता ना, बोल नहीं सकता। खुदा की कसम, या मैं कसरार का जुमला देने जा रहा हूं शाह जी, ये मसाइब का जुमला नहीं है। अगर जिसके दिल में इदराक अहले बैत है, कम अज कम वो बोले जरूर। यजीद हसन के खुतबे से आशना था, तभी तो ज़ैनब के खुतबे पे बोला नहीं। हाय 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 मेरे अल्लाह, तवज्जो नहीं कर रहे। तभी तो जनाब ज़ैनब जब खुतबा दे रही थी तो खामोश था, क्योंकि जानता है इनकी औरतें और मर्दे बज़ाहिरन औरत मर्द हैं।
इनकी बतूल भी अली होती है। हाय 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 हाय। क्योंकि जनाब ज़ैनब जब खुतबा दे रही थी तो एक अंधा सहाबी बैठा था। हाय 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 हाय, तवज्जो नहीं कर रहे। कहा कि अल तकल्लमुल कलाम, ये कौन बोल रहा है? उन्होंने कहा अली की बेटी बोल रही है। कहा खबरदार, अंधा हूं, बहरा नहीं हूं कि अली बोल रहा है। अब हसन बादशाह क्या कहते हैं? सुन बादशाह, मैं हसन हूं, अना तहतुल असजारहा, मैं वो हूं जो फलों में मिठास भरता हूं। हाय हाय या अली, कितना अजीब जुमला कह गया अज़ीज़ान मोहतरम। मैं वो हूं जो फलों में मिठास भरता हूं। अना वब्न वलियन हो वल बर्क सोत, और मैं वो हसन हूं कि जो आसमान से बारिश के कतरों को गिन गिन के भेजता हूं। कि बोला क्या करूं मैं आप लोगों का? इतने खूबसूरत जुमले मेरे शहनशाह के आप जाया किए जा रहे हैं, और मैं उस अली का बेटा हूं। व बर्क सोतुल अज़ीमुल अकबरा, बिजली गरजती है, डर जाते हैं। डर तो बिजली के गरजने से डर तो लगता है ना? किस किस को लगता है? हाथ खड़ा करें। सबको लगता है। चलो भी हसन का फरमान सुन लीजिए, तुमने तो सुना होगा, चुप रहो, ठीक है ना? हसन मौला क्या कहते हैं? बर्क सोता, कभी तुमने बादल के गरजने की आवाज सुनी? बादशाह कहता है सुनी। यजीद को कहा तुमने सुनी? कहा मैंने भी सुनी। कहा डरते हो? कहा डरता हूं। कहा सुन, हो वबसौत अली इब्न अबी तालिबा, अरे वो बादल की गरज नहीं, मेरे बाबा का लहजा है। मुनाफिक डरता है, मोमिन खुश होता है। चले अब फैसला करवा लेते हैं, कौन डरता है? जी आप खुद बिजली है और सब डर रहे हैं। मैं ना ना किबला, मैं बिजली नहीं हूं कि बिजली मेरे अंग अंग में, वो नहीं, ठीक है? वो मौला की आवाज है। मुनाफिक डरता है, मोमिन खुश होता है। और हसन क्या कहते हैं? हुजूर ओए होए होए, इस जुमले के सदके जितने बीमार हैं मौला उनको सेहत दे, और मेरे भाई को भी मौला सेहत दे। शाह जी बहुत बड़ी किताबें, 14,000 किताबें इस छोटे से दिल में कैद हैं। 4,800 खुतबे मेरे इस दिल में कैद हैं। ये सब चीजें एक तरफ, हसन की इस जुमले की तशरीह एक तरफ है। जब मैं शाम ज़ैनबिया यूनिवर्सिटी में 2001 में पढ़ता था, जब मैंने पढ़ा तो मैं सजदे किए हसन को। फतवा लगा दो कोई बात नहीं, मैंने हसन की जात को सजदा किया कि मौला सुभान अल्लाह, क्या जात है तेरी, तवज्जो है या नहीं है? हसन मौला ने भाई जुमला कहा है, मगर उसकी तशरीह नहीं करूंगा मैं, जुमला बाद में, तशरीह पहले करता चलूं। 3 फरिश्ते, अच्छा फरिश्ते जितने हैं उसकी भी तशरीह छोड़ें। 3 फरिश्ते दर इब्राहिम पे आते हैं। मखदूम शाह जी आप बोले नहीं है, अब आप नहीं बोले तो मेंबर छोड़ दूंगा मैं। 3 फरिश्ते, जो अंदर बैठे हैं वो भी, जो पीछे है वो भी, मेरी मजबूरियों के बावजूद मुझे सुनिए। 3 फरिश्ते इब्राहिम के पास आके कहते इब्राहिम अल्लाह ने तुम्हें बेटे की खुशखबरी दी है। बताया जोजा को। इब्राहिम ने दाएं देखा, बाएं देखा, मैं कह रहा हूं फतवे जबान पे ले आइए। दाएं देखा, बाएं देखा कि ये दुम्बा बंधा हुआ है। कहा मेरे जोजा ज़िबा करो। ज़िबा किया, पकाया गया रोस्ट। 3 फरिश्ते बैठे, दस्तरखान बिछाया गया, मोटे मोटे तशले ला के रखे गए। इब्राहिम ने कहा खाइए। फरिश्तों ने कहा तुम्हें मालूम है हम फरिश्ते जमीन का रिज़्क़ खाते ही नहीं। हम रिज़्क़ नहीं खाते, हम खाने पीने से मुबर्रा हैं। सुभान अल्लाह। ये 3 फरिश्ते इब्राहिम के दर से खाते नहीं,
आलम रूह में मैंने देखा कि यही 3 फरिश्ते एक दर पे कभी मिस्कीन बन के लेके जा रहे हैं। बोलो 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 बोलो, तवज्जो कीजिएगा दीदान मोहतरम। कभी 5 रोटियां यतीम बन के लेके जाते हैं, कभी 5 रोटियां असीर बन के लेके जाते हैं, कभी 5 रोटियां मिस्कीन बन के लेके जाते हैं। हसन क्या कहते हैं, सुन बादशाह, कहते ही हम फरिश्तों को रिज्क देते हैं ताकि वो कायनात को तकसीम कर सके। हाय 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 हाय, तवज्जो नहीं करती दान मोहतरम। वो कायनात को रिज्क बांटते हैं, हम देते हैं। ना किबला आपने तवज्जो नहीं की। मौला क्या कहते हैं, वो 15 रोटियां कयामत तक उन 15 रोटियों से रिज्क तकसीम होता है। क्या हो गया आप लोगों की खामोशियों को? अभी 15 रोटियां दी किसने? पकाई किसने? बतूल ने। फरिश्तों को दी किसने? फिजा ने। मौला क्या कहते हैं, ना युकन्नजुल यकुज़बहा, मेरी कनीज फरिश्तों को अता करती है। मेरे अल्लाह क्या करूं मैं आप लोगों का। हमारी फिजा फरिश्तों को रिस्क देती है, हमारी फिजा फरिश्तों को झिड़कती है। हाँ, कुरान की आयत है कि फरिश्तों को डांटने वाली की कसम। अल्लाह कुरान में फिजा की कसम खाता है कि फरिश्तों को डांटने वाले की कसम। फिजा रिस्क देती है। अब जैसी बात है, हल जज़ाउल एहसान इल्ला एहसान, एहसान का बदला एहसान है। साइयों को मशकूरा ज़हन में रहिएगा, उस लफ्ज़ पे मैंने आना है। अब ये फरिश्ते 15 रोटियों पर लेके जाते हैं। अल्लाह ने कहा जिब्रील, कहा जी रब्बे जलील, का जन्नत की 30 रोटियां फिजा को दो। कहा कि हल जज़ाउल एहसान इल्ला एहसान का मुकम्मल हो जाए। फरिश्ते 30 रोटियां फिजा के पास लाते हैं। फिजा ने रोटी हाथ में ली, कहा जिब्रील ये क्या है? कहा अल्लाह ने भेजी है, तुमने 15 दी, अल्लाह तुम्हें 30 दे रहा है। कहा ये रोटी पकड़ो अपने पास, अल्लाह को अदल चाहिए, जो मैंने दी है बतूल ने बनाई है। जो मैंने तुम्हें रोटियां दी हैं वो बतूल के हाथों की हैं, जो तूने दी है चाहे कौन की हो। हाय मेरे अल्लाह, चाहे तूने वो कौन से खल की हो, मगर मेरी बतूल की रोटी जैसी तो नहीं। अदल यहां होना चाहिए। खुदा ने कहा फिजा, फिर एक ही काम हो सकता है, तूने 15 रोटियां दी, तेरे हल जज़ाउल एहसान का एक ही एवज है मेरे पास कि सूरह दहर की 30 आयतें सिर्फ तेरे लिए भेजूं, तुम्हें कुरान का जुज बना दूं। और क्या कहा, साइयुकुम मशकूरा, ऐ फिजा खुदा तुम्हारा मशकूर है, खुदा तुम्हारा मशकूर है। कायनात जिसका शुक्र अदा करे उसे खुदा कहते हैं, खुदा जिसका शुक्र अदा करे उसे बतूल की कनीज कहते हैं। हाय हाय हाय, उसे बतूल की कनीज कहते हैं। और असल बादशाह क्या कहते हैं, अना कसीमुर राज़िक, हम रिज़्क़ तकसीम करने वाले। अना अनसाब हिसाब नस्ल ही, मैं नस्लों को जानता हूं। ये फजूल बाबा है, मुझे खुश करने के लिए, समझ नहीं आई। बोला क्या कहते कि मैं नस्लों को जानने वाला हूं, मैं जानता हूं कौन कब कहां किस वक्त पैदा होगा। चले मैं यूं कहता चलो, एक वाकया है। अबू बसीर नाम बड़ा मशहूर और मारूफ नाम है। अबू बसीर इमाम जाफर सादिक वाला नहीं, अबू बसीर और है, जिसको अबू नुसैर भी कहते हैं। अबू नुसैर मौला के पास नया नया आया, मुरीद होते हैं ना नए नए, जब अपने पीर के पास आते हैं तो उनकी हवा बहुत तेज होती है, वो अपने आप को कुछ समझते ही किसी को कुछ नहीं है, क्योंकि नए नए मुर्शिद के पास आए होते हैं ना। तो अबू नुसैर अमीरुल मोमिनीन के पास आया, मुरीद हो गया, बैयत हो गई। तवज्जो है या नहीं है? दोनों नहर फुरात के पास आए और नहर फुरात को अबूर करना है, दूसरे शहर जाना है, वो कश्ती नहीं है। वाह वाह ना कीजिए, बोलिए ठीक है। अबू नुसैर ने कहा मौला कश्ती नहीं है, और सुना है कि नहर फुरात में भंवर भी है, ये ना हो आप भी डूब जाए मैं भी डूब जाऊं।
یہ نیا نیا مرید جو ہوتا ہے نا ایسے ہی ہوتا ہے، نیم حکیم خطرہ جان۔ مولا نے کہا ابو نصیر یہ تو ہو سکتا ہے کہ تو بھی ڈوب جائے میں بھی ڈوب جاؤں، تو پھر کیا کیا جائے؟ کہا مولا اب کشتی نہیں ہے کیا کریں؟ مولا نے کہا میں اس کنارے پہ بیٹھتا ہوں، تو تم ذرا دریا کے کنارے پہ جاؤ اور جا کے آواز دو جم جمہ، ایک مچھلی آئے گی، اس سے پوچھ لینا پانی کہاں کم ہے، تو ہم اسی راستے سے چلے جائیں گے۔ دماغ بند ہو گیا اس کا، اب جاتا ہے آواز دیتا ہے یا ایھا الجمجمہ، 70,000 مچھلیاں آ گئیں۔ اب یہ پریشانی کے کام تو ایک سے ہے، اب وہ 70,000 مچھلیاں گویا ہوئی، اسے آواز بھی سمجھ آ گئی مچھلیوں کی، مگر اس کا دماغ کام نہیں کر رہا کہ میں یہ مچھلیوں کی آواز کیسے صوت سمجھ سکتا ہوں۔ کہا جمجمہ کون ہے؟ 70,000 نے کہا ہم سب جمجمہ ہیں۔ تو کہا مجھے کام تو ایک سے ہے، تو اس 70,000 نے کہا کہ جس جمجمہ سے تمہیں کام ہے اس کے باپ کا نام کیا ہے؟ کہا یہ تو مجھے معلوم نہیں ہے۔ تو کہا پہلے اس کے باپ کا نام پتہ کر کے آؤ، یہ پھر آتا ہے۔ کہا مولا اس جمجمہ کے باپ کا نام کیا ہے؟ کہا جمجمہ ابن قمقمہ۔ اب یہ پھر جاتا ہے جمجمہ ابن قمقمہ، 7 مچھلیاں آ گئیں۔ اس کے بولنے سے پہلے 7 نے کہا دیکھو کام تمہیں ایک سے ہے، دادا کا پتہ کر کے آؤ۔ توجہ کیجیے گا عزیزان محترم، اب یہ پھر آتا ہے، کہا مولا دادا کا نام بتا دیجئے، اور مولا اس کا تماشا بھی دیکھ رہے ہیں۔ کہا جمجمہ ابن قمقمہ ابن ہرہرہ، آتا ہے جمجمہ ابن قمقمہ ابن ہرہرہ۔ توجہ، مچھلی آتی بڑی غصے میں اور آ کے کہتی ہے فلاں ابن فلاں، اے یا ایھا انسان ہی، اے انسان کیا کام ہے تمہیں، اتنی دیر سے تنگ کیا ہوا ہے، تمہیں میرا نام بھی جانتا ہے، میرے باپ کا نام بھی جانتا ہے، میرے دادا کا نام بھی جانتا ہے۔ کہا میں نے صرف یہ پوچھنا ہے کہ پانی کہاں کم ہے۔ کہا پہلے یہ بتا کہ تمہیں میری 3 نسلوں کا بتایا کس نے؟ کہا میرا ایک مولا ہے۔ ہائے ہائے ہائے، توجہ کیجیے گا عزیزان محترم، میرا ایک مولا ہے۔ تو مچھلی نے کہا تمہیں اس کی بارگاہ میں رہتے ہوئے کتنی دیر ہو گئی؟ کہا 5 سال ہوئے ہیں۔ کہا کم بخت باری تیرا ذہن کام نہیں کر رہا، جو میری نسلوں کو جانتا ہے وہ یہ نہیں جانتا پانی کہاں کم ہے۔ کہہ رہے ہاں بات تو صحیح ہے۔ واپس آتا ہے، کہا مولا قرآن میں اللہ کہہ رہا ہے کہ اللہ وہ ہے جو نسلیں جانتا ہے، نام ہے نسیر، جہاں سے نسیری چلے ہیں۔ مولا نے کہا نہیں میں اللہ نہیں ہوں۔ کہا نہیں آپ اللہ ہیں۔ مولا نے تلوار نکالی، سر قلم کر دی۔ کہا مولا آپ رب ہیں۔ توجہ کیجیے گا عزیزان، مولا نے اسے زندگی دی۔ کہا مولا پہلے شک تھا اب پک ہے، تو ہی ہے۔ توجہ قبلہ کیجیے گا، مولا نے 70 مرتبہ اسے قتل کیا، 70 مرتبہ حیات دی۔ اب چھوڑا کیوں یہ مجھے نہیں پتا، یار لوگوں سے پوچھئے گا، ٹھیک ہے نا۔ اب وہ چلا گیا اور گھر میں آ کے بیوی کو کہتا ہے دیکھو کیا اللہ اللہ کر رہی ہو، اللہ میں نے دیکھ لیا ہے، وہ نسلیں بھی جانتا ہے، موت بھی دیتا ہے، زندگی بھی دیتا ہے، میرے سامنے اس نے نسلیں بھی بتائی ہیں، تمہارے سامنے کھڑا ہوں، مجھے 70 مرتبہ زندگی دی، 70 مرتبہ موت دی ہے۔ کہا کون ہے وہ؟ کہا محمد کا بھائی، حسنین کا بابا ہے، بطول کا شوہر علی ہے۔ کہا نہیں نہیں وہ نہیں ہے، وہ تو عبد ہے، وہ تو ان کا بندہ ہے، وہی جو باتیں ہیں، وہ نمازیں پڑھتے ہیں، وہ تو روزے رکھتے ہیں۔ کہا نہیں نہیں وہ اللہ ہے اور ہمیں سمجھانے کے لیے کر رہا ہے۔ پھر ایک دن ایسا ہوگا کہ سورج کہیں ہو رہا ہوگا اوپر نیچے، واقعہ آپ کے سامنے ہے، تو ایک دم باہر نکل کے کہتا ہے میں نے نہ کہا تھا کہ وہ اللہ ہے، کیونکہ قرآن کہہ رہا ہے سورج کی سمت صرف خدا ہی چلا سکتا ہے۔ صحابہ میں آ کے کہتے ہیں صحابہ ایھا اللہ، یہ اللہ ہے۔ مولا نے لکڑیاں جلائیں، اسے آگ میں ڈال دیا، خدا کی قسم چاہے وہ کافر ہے اس کا یقین تو دیکھیے، جو ہی آگ میں ڈال دیا اب وہ جل بھی رہا ہے، اور صحابہ کو کہہ رہے وقودھا الناس بالحجارہ، اے صحابہ ابھی بھی سنبھل جاؤ، قرآن کہہ نہیں رہا کہ اللہ عذاب دے گا آگ کا، دیکھو مجھے دے رہا ہے۔ تو حضور یہ وہ ہے جو عقل انسانی سے بالاتر ہے۔ یہ طے شدہ بات ہے کہ علی کا نقصان 2 بندوں نے کیا ہے۔ آخری بات ہے، مصائب کے 2 جملے۔
ایک وہ جس نے علی کو اللہ کہا، ایک وہ جس نے علی کو اپنے جیسا کہا ہے۔ ان کی ذات میں کثر تو ممکن ہے، ان کی ذات میں غلو نہیں ہے، ان کی ذات میں غلو ممکن نہیں۔ کتنا بڑھا سکتے ہیں بڑھائیں، مولا خود کہتے ہیں مجھے کتنا بڑھا سکتے ہو، جہاں تم پہنچو گے ہم آگے کھڑے ہیں۔ اور دیکھیے عزیزان محترم، یہ بلب ہے ماشاءاللہ کتنا بڑا ہے، میں نے اسے 1 سیکنڈ دیکھا ہے، آدھا مجمع مجھے نظر نہیں آیا، ابھی بھی نظر نہیں آ رہا۔ یہ بلب میرے یوں رکھ دیا جائے اور مجھے کہا جائے کہ کتنے بندے بیٹھے ہیں، بتا سکتا ہوں میں؟ نہیں۔ حد ہے ان اللہ والوں پہ جو اہل بیت کا نور اپنے سامنے رکھ کے اللہ کو دیکھ رہے ہیں۔ ٹھیک ہے نا بھائی، اہل بیت کا نور ہی اتنا ہے کہ خدا ان کے نور میں چھپا ہوا ہے۔ صلوات پڑھ دیجیے گا محمد وآلہ محمد۔ بس عزاداران حسین،